مرحبا. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, ग़ज़वा बदर की ये हमारी चौथी किस्त है. मैदान बदर के अंदर एक अजीम खातून ऐसी भी थी जिसके 7 बेटे इस जंग में शरीक थे. इस सादतमंद खातून का नाम था अफ़रा बिनते उबैद अंसारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा. इनका एक बेटा औफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होता है मैदान जंग के अंदर. बड़ा अजीब और गरीब सवाल करता है. अर्ज़ करता है कि अल्लाह के रसूल मुझको ये बताएं, अल्लाह ताला अपने बंदे से कब खुश होता है? अल्लाह ताला मुस्कुराते कब हैं? अल्लाह ताला अपने बंदे से खुश होकर कब मुस्कुराते हैं? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा खाली जिस्म यानी ज़रा पहने बग़ैर और हफाजती इंतज़ामात के बग़ैर दुश्मन के साथ मुकाबला करता है, अल्लाह ताला उस वक़्त खुश हो जाते हैं, अल्लाह ताला मुस्कुरा उठते हैं. चुनांचे औफ अपने बदन पर ज़रा पहने हुए थे. जब आपका इरशाद सुना, अपनी ज़रा को फेंक देते हैं और दुश्मन की सफ़ों के अंदर जा घुसते हैं. वो लड़ रहे हैं, बहादुरी और शुजाअत के जौहर दिखा रहे हैं और लड़ते लड़ते शहीद हो जाते हैं. अफ़रा तो कितनी खुश नसीब है, तेरे सारे बेटे जो हैं वो बहादुरी के जौहर दिखाते हैं और उनमें से एक खुशकिस्मत तेरा बेटा मुआज़ वो भी था जिसने अबू जहल को कत्ल किया था. आइए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि फ़िरौन वक़्त का इबरतनाक अंजाम क्या होता है. हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये वाक़या बयान करते फरमाते हैं कि बदर के रोज़ लड़ाई अपने अरूज पर थी. अबू जहल एक ऊँट के ऊपर सवार था. वो अपनी फ़ौज को लड़ा रहा था, उसके हौसलों को बढ़ा रहा था. उसके इर्द गिर्द उसकी हिफाजत के लिए उसका अपना बेटा इकरमा भी मौजूद था. हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं कि मैंने अपने दाएं तरफ देखा तो मुझे एक नौउम्र लड़का नज़र आया, बाएं तरफ देखा मुझे एक नौउम्र लड़का नज़र आया. कहते हैं मेरे दिल में ख्याल आया, मैदान जंग के अंदर हूँ, होना तो ये चाहिए कि मेरे इर्द गिर्द नौजवान हों, बहादुर हों, ताकि अगर कोई मुश्किल वक्त आए तो वो मेरा दफ़ा कर सके, मैं उनका दफ़ा कर सकूं. ये तो छोटे छोटे बच्चे हैं. कहते हैं मैं अभी ये सोच रहा हूँ तो उनमें से एक मुझसे कहता है, चाचा जान अबू जहल किधर है? मैंने पूछा, भतीजे तूने अबू जहल का क्या करना है? कहने लगा, अल्लाह की कसम अगर मैंने उसे देख लिया तो मैं उसकी जान ले लूँगा या ख़ुद शहीद हो जाऊँगा. कहते हैं कि मैंने अभी उसके सवाल का जवाब नहीं दे पाया तो दूसरे नौउम्र लड़के ने भी वही सवाल किया जो पहले नौजवान ने किया था, अबू जहल किधर है? कहते हैं मैंने उनको इशारे से बताया कि वो रहा तुम्हारा दुश्मन, वो रहा तुम्हारा शिकार. फिर कुछ न पूछिए, वो दोनों उकाबों की तरह अपने शिकार के ऊपर झपटते हैं. अबू जहल पर हमला करने वाले इन अंसारी नौजवानों के नाम मुआज़ बिन अफ़रा और मुआज़ बिन अमर बिन जमूह थे. पहले मुआज़ बिन अमर अबू जहल की टांग पर तलवार मारकर उसे काट देते हैं. अबू जहल का बेटा इकरमा जो अपने बाप के दफ़ा में खड़ा था, वो हज़रत मुआज़ के कंधे पर तलवार को मारता है जिससे मुआज़ बिन अमर का कंधा कट जाता है. उधर मुआज़ बिन अफ़रा भी अबू जहल पर पूरी शिद्दत से हमला करते हैं और इस तरह कारी ज़रब लगाते हैं कि अबू जहल शदीद ज़ख्मी होकर ज़मीन पर गिर पड़ता है. और अजीज़ों ये काम इस तेज़ी से होता है कि उसकी हिफाजत करने वालों को संभलने का मौका नहीं मिलता है, उन पर रोब तारी हो जाता है और वो अपनी जान के डर से अपने कायद को छोड़कर भाग जाते हैं. अबू जहल को कत्ल करने वाले दोनों नौजवान अंसारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होते हैं और आके अर्ज़ करते हैं,
اللہ کے رسول میں نے ابو جہل کو قتل کیا ہے، دوسرا کہتا ہے کہ میں نے ابو جہل کو قتل کیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دونوں کی تلواروں کو دیکھا اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ ٹھیک ہے کہ تم دونوں نے ہی ابو جہل کو قتل کیا ہے۔ دشمن کے اوپر رعب طاری ہو چکا ہے، فرشتے نازل ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ کی مدد آ چکی ہے، اور پھر مسلمان جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو فتح نصیب فرماتے ہیں۔ مسلمان بھاگتے ہوئے مشرکین کو قید کر رہے ہیں، ان کے مال غنیمت کو اکٹھا کر رہے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی، آپ چاہتے تھے کہ جانیں کہ اس امت کے فرعون کا کیا بنا ہے، ابو جہل کا انجام کیا ہوا ہے۔ مسلمانوں کو فتح مل چکی ہے، میدان جنگ مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے، دشمن بھاگ رہا ہے، مسلمان مال غنیمت اکٹھا کر رہے ہیں، ان کو قیدی بنا رہے ہیں، دشمن کی بڑی تعداد قتل ہو چکی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دیگر صحابہ کے ساتھ ابو جہل کو میدان جنگ میں تلاش کر رہے ہیں۔ عبداللہ بن مسعود چھوٹے سے قد کے تھے، دبلے پتلے تھے، لیکن پہاڑوں سے زیادہ قوی ایمان کے حامل عبداللہ بن مسعود ابو جہل کو تلاش کرتے کرتے اس کی لاش پر پہنچ جاتے ہیں۔ ابھی اس کی سانس آ رہی تھی، ابھی وہ واصل جہنم نہیں ہوا تھا، اس کے سینے کے اوپر چڑھ جاتے ہیں۔ ابو جہل اپنی آنکھیں کھولتا ہے اور اس نے دیکھا چھوٹا سا عبداللہ بن مسعود جو مکہ کے اندر قریش کی بکریاں چرایا کرتا تھا، آج ابو جہل کے سر پہ اس کے سینے پر چڑھا ہوا ہے، اور کہنے لگا ارے او بکریوں کے چرواہے، تم اپنی حیثیت سے کہیں اونچی جگہ پر چڑھ گئے ہو، تکبر، فخر، غرور۔ اور ادھر عبداللہ بن مسعود ابو جہل کو ذلیل کر رہے ہیں، وہ فرما رہے ہیں ارے اللہ کے دشمن سنو، اللہ تعالیٰ نے آخر کار تمہیں رسوا کر دیا ہے۔ ابو جہل کہنے لگا کاش مجھے کسانوں کی بجائے کسی بڑے آدمی نے قتل کیا ہوتا۔ اس نے مرتے مرتے سوال کیا بتاؤ آج کی لڑائی میں فتح کس کی ہوئی؟ حضرت عبداللہ بن مسعود جواب میں کہتے ہیں اللہ کے دشمن، آج اللہ اور اس کے رسول فتح یاب ہوئے ہیں۔ ابو جہل کو خوب رسوا کرنے کے بعد عبداللہ بن مسعود ابو جہل کا سر کاٹتے ہیں اور اسے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول یہ رہا اللہ کا دشمن، اس کا سر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کے سر کو دیکھا اور فرمایا کہ واقعی یہ ابو جہل کا سر ہے، اور پھر آپ کی زبان پر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، اس کے شکر کے کلمات جاری ہو جاتے ہیں۔ عزیزو، دوستو، ساتھیو، میدان جنگ کے اندر مسلمان دشمنان اسلام کی لاشوں کو اکٹھا کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ابو جہل کی لاش کو بھی، بقیہ حصہ جو ہے اس کو بھی تلاش کیا جائے۔ میدان جنگ جو ہے اس کے اندر مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے فتح نصیب فرمائی ہے۔ انشاءاللہ اس جنگ کا، اس غزوہ کا آخری قسط جو ہے وہ آئندہ قسط کے اندر بیان کی جائے گی۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔